मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। मुफ्ती साहब समझ में नहीं आता कि क्या करूं। जरिए माश के लिए आपका बयान सुनकर मोबाइल मार्केट में मोबाइल बेचता हूं घूम फिर कर, लेकिन इससे मेरा गुजारा नहीं होता, घर पर कुछ नहीं दे पाता। आप बताएं क्या करूं, नौकरी मिलती नहीं है, अपना काम चलता है बहुत मुश्किल से। यार ये आजकल नौजवानों में बेरोजगारी बहुत बढ़ती जा रही है, और इसकी एक बहुत बड़ी वजह यह है कि ख़वातीन को, लड़कियों को रोज़गार बहुत मिल रहा है। एक शख्स ने मुझे बताया कि मैं यूनिवर्सिटी में, मेरा एडमिशन सिर्फ इस चक्कर में नहीं हुआ कि लड़कों की सीटें पूरी हो चुकी थीं, बाकी सीटें किसको दी हैं? लड़कियों को। अब कमाना लड़की के लिए ज्यादा जरूरी है या लड़के के लिए? बताओ, ये कॉमन सेंस की बात है ना। लेकिन धड़ाधड़ लड़कियों को गवर्नमेंट रोजगार दे रही है, उनको मोटिवेट किया जा रहा है, उससे मर्दों का क्या हो रहा है? बेड़ा गर्क। तालीम के दरवाजे भी बंद हो रहे हैं और रोजगार के दरवाजे भी मर्दों पे बंद हो रहे हैं। इतनी वैकेंसीज थोड़ी है आपके पास कि सबको खपा दो आप, तो ही बेड़ा गर्क हो जाएगा थोड़े दिनों में जाके सोसाइटी का। तो अब यही मैं दिल से दुआ ही करता हूं, अल्लाह आपको अच्छा रोजगार दे। मुझे पता है कि बेरोजगारी की टेंशन मर्द के लिए सबसे बड़ी टेंशन है ये। तो एक मशवरा मैं दे सकता हूं कि देखो, किसी काम में आर महसूस ना करो। हमारे यहाँ नौजवानों को मशवरा दिया जाता है, भाई तू उबर चला यार, 10 घंटे चला ले, कुछ तो आएगा ना। नहीं मैं गाड़ी कैसे चलाऊं मैं? भाई तो टमाटर का ठेला लगा ले फिलहाल, अभी ये काम कर ले, फिर आप अपना हदफ ये बनाओ कि अभी तो मैं ठेला लगा रहा हूं, कल मैं ठेला नहीं लगाऊंगा, कल मैं सब्जी मंडी में, वो जो आड़ती कहते हैं उसको, आड़ती कहते हैं ना, करोड़ों रुपए कमा रहे होते हैं आड़ती, वो सब ठेलों से ही शुरू किया होता है उन्होंने। हमेशा थोड़ी आप ठेले पे रहोगे, तो कुछ तो हिलो जुलो, कुछ करो, आप मेहनत करो। मेहनत नहीं करते उसका बड़ा नुकसान होता है। पता है क्या करते हैं हमारे नौजवान? जैसे इन्होंने बताया कि मैं मोबाइल मार्केट में गया तो कुछ आमदनी नहीं हुई तो मैं छोड़ छाड़ के बैठ गया। अबे भाई, तू 1 साल का तो हदफ बना कि 1 साल कंटिन्यू मैंने मेहनत के साथ एक काम करना है। जब इंसान किसी काम में घुस जाता है ना, उसके बाद उसकी राहें खुलना शुरू। मैं ऐसे पश्तो बोलने वालों को जानता हूं, कोयटा और पेशावर के। छोटे से काम से उन्होंने शुरू किया, लेकिन जुट गए उसमें। आज जापान में उनके जाती शोरूम है, जापान ने उनको नेशनलिटी दी हुई है। समझते हो कि नहीं समझते? हमारे यहां मसला ये कि होटल का देख लो ना, जब लिसानी फसादात हुए थे कराची में कौम परस्ती के, तो कोयटा वालों को यहां से बेचारों पे जुल्म हुआ, उनको यहां से कारोबार बंद करके निकाला गया। अब एक कोयटा वाल का होटल था इधर अंडा मोड़ पे, मैं फजर की नमाज के बाद जाके पराठा खाता था वहां, मेरी आदत थी, मुझे बड़ा मजे का लगता था वो पराठा नहीं तो कभी चाय पी ली। फजर की नमाज के बाद वॉकिंग करते करते ना पहुंच जाते थे। अब उस बेचारे को निकाल दिया, उसका होटल बंद करके, अल्लाह करे दोबारा खुल गया, और फिर तो हालात बाद में ठीक भी हो गए कराची के। तो वो निकल गया बेचारा, उसको, वो मेहनती थे, वो सुबह सुबह 3 बजे से बच्चा उठे हुए होता, उनका बेटा भी होता था, खानदान के लोग भी, वो होटल की सफाइयां और चाय बनाना शुरू। अब मैं जब गया हूं ना, जिसके बंदे के हाथ में आया वो होटल, मैं गया हूं तो वो पड़ा हुआ खराटे लिया हुआ सो रहा है। वो कराची का ही वो लौंडा था, उस कमबख्त से उठा ही नहीं जा रहा सुबह को। मैंने कहा इसका बाप चलाएगा ये होटल, सही है ना। 10 बजे गया हो फिर भी पड़ा हुआ है, फिर कोई उठाया तो यूं सफाई हो रही है, फिर वो ऐसे। तो मैंने कहा ये इनके, वो पहले मीम्स आती थी ना, तेरे बस का तुझसे नहीं हो पाएगा, ठीक है ना। तो आप ये जो होटल चलाने वाले लोग हैं ना, जिनके बिजनेस है, आप जाके इनकी मेहनत तो देखो। 3-3 बजे से उठे हुए होते हैं, वहीं से वो चाय बनाना शुरू कर देते हैं, होटल की सफाइयां हो रही हैं, और ऐसे एक्टिव नजर आएंगे। पोस्तियों का काम थोड़ी है भाई। तो आपका क्या ख्याल है, पहले दिन से ऐसा हो गया होगा? कतन नहीं। मैं एक सब्जी वाले को देखा, रेडी लगा के सब्जी बेचता था। हमने तो जिंदगी इसी सोसाइटी में गुजारी है भाई, सब्जी बेचता था रेडी लगा के, और फिर उसने इतनी मेहनत की है, बिल आखिर उसकी बहुत बड़ी शॉप बन गई, फिर सब्जी मंडी में चला गया। तो जो काम करें ना, एकदम से नोट गिरना नहीं शुरू हो जाते, जुट जाएं उस काम में, मेहनत करें, उसके बाद जाके फल मिलता है। पंजाब ने जो तरक्की की है ना, वजह उसकी है कि पंजाबी कौम मेहनती बहुत है। मिन हैसुल कौम,
کچھ سست تو ہر جگہ ہی ہوتے ہیں. میں نے پنجاب میں بہت ٹائم گزارا ہے, میں نے پنجاب والوں کو بڑے قریب سے دیکھا ہے. کراچی میں سستی زیادہ ہے, کراچی کے جو لونڈے لپاڑے ہیں یہ سست ہیں. پنجاب والوں کو میں نے دیکھا ہے بزنس میں سست, ایک بندہ کاروبار میں لگتا ہے پورے خاندان کو لگا دیتا ہے. اور لگاتا بھی کیسے ہے, وہ جو بیکری کا میں نے قصہ سنایا تھا, بیکری تھی ہمارے گھر کے قریب, پنجاب والے لوگ تھے, اس میں انہوں نے ان کی بیکری تھی, ایسے ایکٹیو ہوتے تھے صبح صبح ٹھک ٹھک ٹھک. وہیں ان کے پیچھے فیکٹری تھی جس میں کیک بنتے تھے اور یہ کیک رس. ایک لڑکا پنجاب سے لے کر آیا, وہ ڈھیلا ڈھیلا, اسے ہم کہتے تھے یار باخر خانی لا دے, تو وہ جا رہا ہے خراما خراما لا رہا ہے. تو 2-4 دن کے بعد میں نے دیکھا وہ بھی ویسے ہی ایکٹیو ہو گیا. پتا چلا جی اس کو کمرے میں لے جا کے طبیعت سے دھویا انہوں نے, مارا پیٹا, بھائی انسان کا بچہ بن, وہ ایک دم سیٹ ہو گیا. ہمارے ہاں اردو اسپیکنگ میں یہ چیز بولو نہیں ہے, کوٹنے پیٹنے کا تو ہے ہی نہیں اردو اسپیکنگ میں, وہ اسی میں ہے, آداب تمیز میں ہی برباد ہو جاتے ہیں. وہ ایسے دیکھیں ایکچولی بچے کی سیلف ریسپیکٹ ہوگی. وہ پنجابی قوم تھی, انہوں نے چترال لگا, بھائی انسان کا بچہ بن, تو کیا خراما جا رہا ہے, کبھی ادھر کھڑے ہو کے بات کر رہا ہے, وہ بھی ویسے ہی ہو گیا. تو وہ سب لوگ ایسے ہی کر رہے ہوتے ہیں. ہمارے یہاں کراچی میں کیا ہوتا ہے, لونڈا لپاڑا ہے تو گٹکا کھا کے آئے گا, وہ چل ہی نہیں رہا, گھر سے نکل. مائیں نے اتنا اس کو فینسی لائف دی ہوتی ہے, مائیں بچوں کے کپڑے خود استری کر رہی ہیں, بوٹ خود ہی پالش کر رہی ہیں, اس کو گاڑی میں لے جا کے چڑھ نہیں رہا ہوتا, بٹھایا جا رہا ہوتا ہے کم وقت کو گاڑی میں. گھر میں اتنی تمیز, ایٹیٹیوڈ میں ایٹیٹیوڈ ہی رہ جاتے ہیں اس کے پاس. ایسے نہیں ہوتا بزنس میرے بھائی, باپوں کی چماٹے پڑتے ہیں, مارے پڑتی ہیں, ٹھڈے پڑتے ہیں, اس کے بعد جا کے بچے میں ہلنے جلنے کی طاقت پیدا ہوتی ہے, ورنہ ہر بچہ ایسا سست ہی پیدا ہوتا ہے. یہ تو ابا اماں نے اس کے سافٹ ویئر جو ہے نا اپڈیٹ کی ہوتے ہیں. تو جہاں ابا اماں بھائی بہن سافٹ ویئر اپڈیٹ کر دیں وہاں بچہ ترقی کر جاتا ہے. جہاں سافٹ ویئر اپڈیٹ ہی نہیں ہو رہے, سیلف ریسپیکٹ ہی کے چکر میں لگے ہوئے ہیں, بچہ پڑا ہوا ہے تو پڑا ہوا ہے, اٹھا رہے ہیں تو وہ غصہ آ رہا ہے اس کو, تو پھر وہی بچے نکلتے ہیں جو وہی ہوٹل میں 10 بجے بھی کم وقت کے پاس میں گیا تو وہ پڑا ہوا کیا کرتا, سو رہا تھا. میں نے کہا اس کے بس کا نہیں ہے. پھر وہ کہتے ہیں کسی نے جادو کر دیا ہوٹل پہ, ہوٹل چل نہیں رہا, کسی نے تعویذ کر دیا ہے, کسی نے یہ کر دیا ہے. ایک اور صاحب ہمارے جاننے والے, انہوں نے بڑی بہترین دکان کھولی, میں دکان نہیں بتاؤں گا, شاپ, کہ وہ سمجھ نہ جائیں کہ میری بات ہو رہی ہے. اب وہ ٹائم کے لحاظ سے اپڈیٹ نہیں کر رہے اپنے آپ کو نا, وہی جو ابا نے دکان ڈال دی تھی اسی طرح سے چل رہی ہے. اب چونکہ اس جیسی اور کوئی دکان قریب میں تھی نہیں تو انہی کی دکان چل رہی تھی وہ, کیونکہ قریب میں کوئی تھی نہیں شاپ. اب جب ایک اور بندہ آیا, اس نے قریب میں شاپ کھول لی, اس نے ایسی خوبصورت شاپ بنائی, اس میں چیزیں بھی نئی لا کے رکھی, سارا کراؤڈ اس کے پڑوس میں چلا گیا, ان کی دکان ٹھپ ہو گئی, مکان بک گیا. اب یہ پتہ ہے کیا کر رہے, کبھی میرے پاس آئے, کوئی تعویذ گنڈا چاہیے, کسی نے جادو کیا ہے, کوئی یوں گھما رہے ہیں, بکرے گھما رہے ہیں, جو کرنے کا کام ہے وہ نہیں کر رہے. مجھے بڑا ترس آیا, میں نے کہا ہمیں تو پہلے ہی لگ گیا تھا کہ آپ کی دکان کا بیڑا غرق ہونے والا ہے, کیونکہ پڑوس میں کوئی دکان نہیں تھی تو مجبور تھے لوگ. تو سست آدمی دنیا میں کہیں بھی بولو نہیں چل سکتا, کہیں بھی کامیاب نہیں ہو سکتا. سب سے پہلے اپنے آپ کو ایکٹیو کرنا پڑے گا. اور یہ جو میں بار بار کہتا ہوں, صبح اٹھ کے جاگنگ کرو, جم جاؤ, یہ چست بنانے کے لیے, کیونکہ جس کو اپنی صحت پہ کنٹرول نہیں ہے وہ چست ہو ہی نہیں سکتا. یہ ذہن میں رکھو, وہ ہو ہی نہیں سکتا. صحت خراب ہو جاتی ہے تو سستی آتی ہے.